बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज की हमारी ये वीडियो अराइन ज़ात के बारे में है। आज हम आपको अराइन ज़ात के बारे में ऐसी दिलचस्प मालूमात और अराइयों की तारीख के बारे में बताएंगे जो आप आज से पहले नावाकिफ़ थे। अगर आप अराई हैं तो आपको ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखनी चाहिए। वीडियो शुरू करने से पहले आप अराइयों से इल्तमास है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब करते हुए इसके साथ लगे घंटी के बटन को दबा दें ताकि आपको हमारी हर आइंदा आने वाली वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मिलता रहे। अराई उर्दू ज़बान का लफ्ज़ है। पंजाबी अराई कहते हैं कि अराई के मानी काश्तकार यानी ज़मींदार के हैं। लफ्ज़ अराई दरअसल अरबी के लफ्ज़ एरई से निकला है जो कसरत इस्तेमाल और इम्तदाद ज़माना से आराई बन गया। उर्फ़ आम में इसे अराई कहा जाता है। सदियों तक गैर अरब इलाके में रहने और मकामी आबादियों के साथ घुल मिल जाने की वजह से अरब अरई जहाँ अपनी अरबी ज़बान छोड़कर अजमी हो गए, वहाँ उन्होंने बर्रसगीर की मकामी ज़बानों पर भी गहरा असर छोड़ा। यही वजह है कि बर्रसगीर की ज़बानों में बेशुमार अरबी अल्फाज शामिल होते चले गए और इसी से यह लफ्ज़ एरई से आराई बन गया। अरब की सरजमीन पर बसने वाले अराई शेख कहलाते हैं। कसूर के अराई शाह कहलाते हैं। लाहौर में बसने वाले अराई महर कहलाते हैं। लोधरा और मल्तान के अराई मलक कहलाते हैं। साहिवाल, बहावलपुर, बहावल नगर, रहीम यार खां, गुजरांवाला, हाफसाबाद और दीगर ज़िला के रहने वाले अराई चौधरी कहलाते हैं। अमृतसर में बसने वाले अराई सरदार खां कहलाते हैं। अराई कौम अपने बुज़ुर्गों को मियाँ कहते थे। बनु सलीम की ज़ुर्रियात सलीमी कहलाती है, इसलिए अराइयों को सलीमी या शामी भी कहा जाता है। आपको ये जानकर दिलचस्पी और मालूमात में इजाफ़ा होगा कि अराई कौम का शजरा नसब हज़रत उमर फ़ारूक के साथ साथ हज़रत नुमान ज़ुरैन के साथ भी जा मिलता है। अराई कौम का मुकम्मल शजरा नसब कुरैश, गालिब, लुई, कैस, मुगीरा, अब्दुलदार, हारिस, हुमैर, सोहल, ज़ियादुल जहूर, हुरत, प्रेम, ज़ुरैन, अकबर, मुदस्सर, असगर, सफ़ियान, हज़रत उमर फ़ारूक, हज़रत नुमान ज़ुरैन, शेख सलीम अराई तक जा मिलता है। अराई एक ज़ात है। इस ज़ात के लोग पाकिस्तान में कसीर तादाद में मौजूद होते हैं। अब हम आपको अराइयों के बारे में कुछ और दिलचस्प मालूमात बताते हैं। अराई ज़ात के लोग पाकिस्तान और भारत में बकसरत पाए जाते हैं। आप में से भी बहुत से अराई कौम से तल्लुक़ रखते होंगे। आइए आप दोस्तों को इनकी तारीख़ के बारे में कुछ बताते हैं जो यकीनन आपके लिए दिलचस्पी और मालूमात में इजाफ़े का बायस होगी। जहन में रहे, ज़ात सिर्फ हमारी पहचान के लिए होती है, इस पर फ़ख्र करना मुनासिब नहीं। हम पहले मुसलमान हैं, फिर पंजाबी, पठान, अराई, बलोच वगैरह हैं। अल्लाह के नज़दीक तुम में से बेहतरीन वो है जो मुत्तकी है। अब अपने मौजू की तरफ आते हैं। अराई ज़ात के आबाओजदाद आरियाई फ़लस्तीनी अरब थे जो सन 712 में दरियाए उर्दन के किनारे आबाद शहर अरीहा से हिजरत करके आए थे। मुहम्मद बिन कासिम के साथ बर्रसगीर में दाखिल होने वाली फ़ौज की 12,000 तादाद में से 6,000 ईराई थे। मुहम्मद बिन कासिम तकरीबन 4 साल तक सिंध में रहे। इसी दौरान गवर्नर अराक हज्जाज बिन यूसुफ और खलीफा वलीद बिन अब्दुल मलिक का यके बाद दीगरे इंतकाल हो गया था। खलीफा सुलेमान बिन अब्दुल मलिक ने तख्त नशीनी के बाद हज्जाज बिन यूसुफ के ख़ानदान पर सख्त मज़ालिम उठाए। इसी दौरान इसने मुहम्मद बिन कासिम को भी हज्जाज बिन यूसुफ का भतीजा और दामाद होने के जुर्म में गिरफ़्तार करके अरब वापस बुला लिया, जहाँ वो 7 माह कैद में रहने के बाद इंतकाल कर गए। खलीफा की इन ज़ालमाना कार्रवाइयों की वजह से अरीहाई फ़ौजियों ने अपने आबाई वतन वापस न जाने और बरसगीर में ही क़याम का फ़ैसला कर लिया। खलीफा के एताब से बचने के लिए उन्होंने फ़ौज की मुलाजमत ना छोड़ी। उन्होंने फ़ौज की मुलाजमत छोड़कर खेती बाड़ी को अपना ज़रिया मनाश बना लिया। कुछ अशरों बाद वो आहिस्ता आहिस्ता वस्ता और मशरक़ी पंजाब की तरफ चलते गए और वक्त के साथ साथ इनकी अगली नस्लें पूरे बरसगीर में फैल गईं। मुहम्मद बिन कासिम के लश्कर से अराई लफ्ज़ की तशरीह राजा दाहर की कैद में एक मुसलमान लड़की की आवाज़ पर लब्बैक कहने वाले 12,000 अवाम का इस्लामी लश्कर 4 हिस्सों पर मुश्तमिल था। पहला हिस्सा का नाम मुकद्दमल जैश था जो थोड़े से आदमियों पर मुश्तमिल था और लश्कर से 3-4 मील आगे से रास्ता की रहनुमाई कर रहा था। बाएं दाएं तरफ का लश्कर मेमना और बाएं तरफ वाला मैसरा और दरमियान वाले लश्कर का नाम कलब था। हर इस्लामी लश्कर के पास एक झंडा होता था जिसको फ़ौज हर सूरत में बुलंद रखती थी और जंग के अख्ताम पर यह मफतूहा ज़मीन पर गाड़ दिया जाता था। इस झंडे का जिक्र नबी अकरम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
جو غزوات خود لڑے ان میں بھی کیا ہے، اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے ان کو گرنے سے بچانے کے لیے شہادتیں نوش فرمائیں۔ اس فتح کے نشان والے جھنڈے کا نام الرایہ ہوتا تھا۔ فتح کے بعد اس شامی فوج کے سپاہی کو الرایہ کی نسبت سے آرائی کہا جانے لگا۔ لفظ آرائی عربی میں جب بولا جاتا ہے تو سننے میں آرائی ہوتا ہے، کیونکہ عربی میں اے کے بعد لام نہیں بولی جاتی۔ آرائی لفظ کو انگلش میں آرین کہتے ہیں۔ انگلش تاریخ دانوں نے جو لکھا ہے کہ آرائی نے یورپ سے آ کر یہاں حملہ کیا اور آباد ہوئے، بالکل ٹھیک لکھا ہے، کیونکہ جب یہ واقعہ ہوا اس وقت شام میں اسلامی خلافت اور دنیا کی سپر پاور تھی، اور اس سلطنت کے علاقے یورپ میں بھی تھے۔ اس وقت جب یہ لشکر شام کے جس علاقے سے بھیجا گیا وہ آج بھی شامی علاقہ یورپ کی حدود میں واقع ہے۔ بہرحال یہ کہ آرائی قوم بر صغیر پاک و ہند میں عرب سے محمد بن قاسم کی قیادت میں ہی آئی تھی، جو بعد میں مستقل طور پر یہاں رہائش پذیر ہو گئی۔ ان میں زیادہ تر لوگ آج بھی کھیتی باڑی کے شعبے سے ہی منسلک ہیں۔ آرائیوں کا تاریخی پس منظر یہ ہے کہ آل زرعین کی آمد سن 1200 سال قبل از مسیح ہے۔ یہ خاندان یمن میں بادشاہی کرتا تھا۔ بنو حمیر کہتان سے 7ویں پشت میں تھا۔ کہتان کے بیٹے کا نام بوسر تھا، جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ہم حضر تھا۔ پریم نے جب ایک قلعہ جبل روئین پر تعمیر کیا تو اس کا نام پریم زرعین پڑ گیا۔ پریم زرعین کو آرائیوں کا مورث اعلیٰ تصور کیا جاتا ہے، اس لیے آرائیوں کو آل زرعین بھی کہا جاتا ہے۔ پریم زرعین کی اولاد سے صحابی رسول حضرت نعمان زرعین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، جنہوں نے سن 632 میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دعوت نامہ پڑھ کر اسلام قبول کر لیا تھا۔ آرائی وہ افراد ہیں جو اسلامی جنگوں میں جھنڈوں کی حفاظت پر مامور ہوتے تھے۔ اس فتح کے نشان والے جھنڈے کا نام آرائیہ ہوتا تھا۔ آرائی قوم کا آبائی علاقہ دریائے اردن یا دریائے فرات کے کنارے اریحہ نامی مقام، جو ملک شام کی سرزمین تھی، پر واقع ہے۔ جب یہ لوگ سرزمین ہند پہنچے تو آرائی اور بعد میں آرائی کہلانے لگے۔ آرائی قبیلے کے مشہور سردار شیخ سلیم آرائی ہیں، جنہوں نے حضرت سلیمان فارسی سے دینی علوم و فیض حاصل کیا۔ لوگ ان کے پاس فیصلے کروانے جاتے تھے۔ شیخ سلیم آرائی کے فرزند شیخ حبیب آرائی اپنے وقت کے بزرگ تھے، جنہوں نے شہدائے کربلا کی تجہیز و تدفین کی تھی۔ شیخ محمد حبیب آرائی کے فرزند شیخ حلیم آرائی بھی عظیم ہستی ہیں، جنہوں نے محمد بن قاسم بن عقیل کے ساتھ مل کر راجہ داہر کی فوج کا مقابلہ کیا تھا۔ سن 712 میں خلیفہ ولید بن عبد المالک کی منظوری سے گورنر حجاج بن یوسف نے اپنے نوعمر داماد محمد بن قاسم کو 12,000 شامی جہادی لشکر، جس میں سے 6,000 آرائی قبیلے کے افراد شامل تھے، راجہ داہر کی راجدھانی سندھ میں بھیجا۔ راجہ داہر اپنی فوج سمیت جنگ میں مارا گیا۔ محمد بن قاسم نے ملتان، ساتلج، دہلی، سرسوتی تک کا علاقہ فتح کر لیا تھا۔ یوں آرائی لوگ بر صغیر کے طول و عرض میں پھیل گئے۔ جرنیل سپہ سالار محمد بن قاسم 3.5 سال سندھ میں رہے۔ اسی دوران میں خلیفہ ولید اور گورنر حجاج بن یوسف کا یکے بعد دیگرے انتقال ہو گیا، اور خلیفہ سلمان نے تخت نشینی کے بعد حجاج بن یوسف کے خاندان پر ظلم کیے۔ فتح ہند کے بعد خلیفہ سلیمان نے محمد بن قاسم کو واپس بلا کر قید کر لیا۔ محمد بن قاسم 7 ماہ قید میں ہی وفات پا گئے۔ خلیفہ سلیمان نے شیخ حلیم آرائی کو محمد بن قاسم کا ساتھی ہونے کی وجہ سے ملک چھوڑنے کا حکم دیا۔ خلیفہ کی ان ظالمانہ کارروائیوں کی وجہ سے آرائی قوم نے اپنے وطن واپس نہ جانے اور بر صغیر میں قیام کا فیصلہ کر لیا۔ شیخ حلیم الرائی نے آرائی لوگوں میں زمین تقسیم کی تو آرائی فوج نے ملازمت چھوڑ کر کھیتی باڑی شروع کر دی۔ آرائیوں کا پیشہ زراعت اور باغبانی ہے۔ کھیتی باڑی کا طریقہ بھی تمام اقوام نے انہوں سے سیکھا۔ آرائی عربی نسل سے ہے، مگر عرب سے عجم تک کے سفر میں ان کی زبان اور تہذیب میں نمایاں فرق پایا جاتا ہے۔ امید ہے دوستو آرائیوں کے بارے میں آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اسے سبسکرائب کر لیں، تاکہ آپ کو ہماری ہر آئندہ آنے والی دلچسپ ویڈیوز کے بارے میں دلچسپ نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔